नाज़रीन, मैं हूँ खुर्शीदा परवीन और न्यूज़ मोमेंट उर्दू से आपका इस्तकबाल करती हूँ। न्यूज़ मोमेंट उर्दू में आज की खबरों की सुर्खियाँ दर्ज झैल हैं। ईडी ने बर्दवान यूनिवर्सिटी में तकरीबन 2 करोड़ रुपए के माली बदउनवानी की इब्तदाई जांच शुरू कर दी है। बर्दमान हटिया बर्दमान मेमो एक्सप्रेस का मुख्तसर खात्मा, मुख्तसर आगाज। आसनसोल चैम्बर ऑफ कॉमर्स का खून अतिया कैंप। बेंगलुरु में आरसीबी के जश्न के दौरान भगदड़ पर विराट कोहली के खिलाफ शिकायत। आसनसोल NULA में बदअनवानी, मुंसिफाना तहकीकात, बीजेपी के केश नंदू मुखर्जी का इल्जाम। Please like, share and subscribe and forward YouTube channel News Moment. For more details and for advertisement, contact editor 9563 830285. डबल BA ऑनर्स, BCA ऑनर्स, BSc बायोटेक्नोलॉजी ऑनर्स, DHM ऑटोनोमस रिसर्च इंस्टीट्यूशन, काजी नजरुल यूनिवर्सिटी मगरबी बंगाल और AICTE मंजूर शुदा कॉलेज से वाबस्ता। दाखिला जारी www.research.ac.in। दाखिला जारी है। दाखिला के लिए कॉल करें। हमारा नंबर है 8509276747 9339316820 8389866920। नए कैंपस की नई शुरुआत। सेशन 2025-26 की क्लासेस हमारे बिल्कुल नए कैंपस पर शुरू होती है, जो एक दिलचस्प सफ़र के लिए तैयार हैं। ईडी ने बर्दवान यूनिवर्सिटी में तकरीबन 2 करोड़ रुपए के माली बदउनवानी की इब्तदाई जांच शुरू कर दी है। इसरार अहमद की इत्तला के मुताबिक बर्दवान यूनिवर्सिटी में तकरीबन 2 करोड़ रुपए की माली बदउनवानी के मामले में ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के तहत इब्तदाई जांच शुरू की है। मरकज़ी तहकीकाती एजेंसी ने बैंक और यूनिवर्सिटी हुक्काम को ख़त लिखकर इस सिलसिले में तफसीली मालूमात तलब की है। इल्ज़ाम है कि यूनिवर्सिटी के फिक्स्ड पार्ट्स के 1,93,89,876 रुपये की मियाद ख़त्म होने से पहले ही निकाल लिए गए थे। ये ठेकेदार के अकाउंट में जमा कराया गया था। पुलिस और CID के बाद इस बार कोलकाता हाई कोर्ट के हुक्म पर ईडी ने जांच शुरू की है। यूनिवर्सिटी के साबिक ज्वाइंट रजिस्टर्ड दीप मालिया घोष ने हाई कोर्ट से रजू होकर एक मरकजी एजेंसी से बदउनवानी की तहकीकात करने की दरख्वास्त की। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि जो लोग तवील अरसे से यूनिवर्सिटी से वाबस्ता हैं, उन्हें CID की तहकीकात पर भरोसा नहीं है। उनके अल्फाज में इस वाक़या का मरकजी मुलजिम भक्ता मंडल के फाइनेंस डिपार्टमेंट में सीनियर असिस्टेंट है। उसे 1.5 साल से गिरफ्तार नहीं किया गया है। यूनिवर्सिटी ने बर्दवान शहर के बड़ा बाजार इलाके में वाक़े इस सरकारी बैंक में एक FD में कई करोड़ रुपए जमा कराए थे। इत्तलाआत के मुताबिक 6 फरवरी 2024 को मेजॉरिटी की तारीख से पहले यूनिवर्सिटी के तकरीबन 2 करोड़ रुपए निकलवाए गए थे, जो एक ठेकेदार के अकाउंट में जमा कर दिए गए थे। यूनिवर्सिटी ने बर्दवान पुलिस स्टेशन में शिकायत भी दर्ज कराई थी। पुलिस ने तहकीकात के दौरान यूनिवर्सिटी के एक मुलाजिम को गिरफ्तार कर लिया। बाद-ए-अज़ां CID ने तफ्तीश संभाली। उसने चार्जशीट भी पेश की। इसके बाद भक्ता मंडल समेत 10 लोगों के नाम हैं। भक्ता मंडल अभी तक
مفرور ہے۔ CID ذرائع کے مطابق چارج شیٹ میں 3 سرکاری بینک کے افسران کے نام بھی شامل ہیں۔ کچھ دن پہلے ED کے اسسٹنٹ ڈائریکٹر مکیش کمار نے بردوان میں سرکاری بینک کے زونل مینیجر کو خط لکھ کر FD کے بارے میں جانکاری مانگی تھی۔ بینک ذرائع کے مطابق ED کے دفتر میں کچھ عہدیداروں سے پوچھ تاچھ کی گئی۔ ایجنسی چارج شیٹ میں نامزد 3 اہلکاروں کے ذاتی اکاؤنٹ کی تفصیلات بھی جاننا چاہتی ہے۔ ED ذرائع کے مطابق تینوں عہدیداروں کے 2021 سے 2024 تک کے منقولہ اور غیر منقولہ اثاثوں کی تفصیلی جانکاری مانگی گئی ہے۔ آسنسول مرغا سال عیدگاہ اور دیگر مقامات پر عید الاضحیٰ کی پرامن نماز۔ وسیم خان کی رپورٹ کے مطابق عید الاضحیٰ کی نماز ہفتہ کو آسنسول مرغا سال عیدگاہ میں پرامن طریقے سے اختتام پذیر ہوئی۔ نماز کے دوران نمازیوں نے ملک اور برادری کی ترقی کے لیے دعا کی۔ اس کے بعد لوگوں نے ایک دوسرے کو گلے لگا کر عید کی مبارکباد دی۔ نماز کے دوران سیکورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے تھے۔ آسنسول میں بقرعید پر عیدگاہ کے علاوہ دیگر مساجد میں بھی نماز ادا کی گئی۔ اس کے بعد قربانی کا سلسلہ شروع ہوا۔ کمشنریٹ پولیس نے بقرعید کے موقع پر سیکورٹی کے انتظامات کے لیے زبردست تیاریاں کی تھیں۔ آسنسول میں پولیس اہلکار تعینات تھے۔ پولیس اہلکار آج صبح سے ہی عیدگاہ کے قریب موجود تھے۔ یہ پرامن رہا۔ بردمان ہٹیا بردمان میمو ایکسپریس کا مختصر خاتمہ، مختصر آغاز۔ آسنسول تاتسل وائی رانچی سیکشن میں ٹریک کی دیکھ بھال کے کام کے لیے نمکون یارڈ، رانچی یارڈ اور ہٹیا یارڈ کے ساتھ ساتھ رانچی ڈویژن میں مین لائن سیکشن کے پوائنٹس کے لیے ٹری لاک B ساؤتھ ایسٹرن سے ٹرین کی ضرورت ہوگی۔ جون کے مہینے کے دوران ہر اتوار، پیر، بدھ، جمعرات اور ہفتہ کو 7 جون 2025 نتیجتاً 13504 13503 بردمان ہٹیا بردمان میمو ایکسپریس کو مختصر طور پر ختم کیا جائے گا۔ مختصر طور پر بوکارو اسٹیل سٹی سے شروع ہوا اور بوکارو اسٹیل سٹی اور حاصل کے درمیان سروس برقرار رہے گی۔ رانی گنج چیمبر آف کامرس کی خواتین ونگز کی جانب سے 12 اور 13 جون کو ٹریڈ شو 2025 کا انعقاد کیا جائے گا۔ رانی گنج میں چیمبر آف کامرس کی جانب سے 12 اور 13 جون کو چیمبر کے احاطے میں تجارتی نمائش 2025 کا انعقاد کیا جائے گا۔ اس حوالے سے جمعہ کو چیمبر کے آڈیٹوریم میں ایک پریس کانفرنس کا اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر چیمبر کے صدر روہت کھیتان، مشیر اروند، بھارتی خواتین برانچ کی چیئرپرسن CA روبی گھڑوال، بنی کھیتان اور دیگر ممبران موجود تھے۔ چیمبر کے صدر روہت کھیتان نے کہا کہ یہ تقریب خواتین کو بااختیار بنانے کی جانب ایک مثبت قدم ہے۔ انہوں نے کہا کہ رانی گنج اور آس پاس کے علاقوں کے خواتین کو اس تجارتی نمائش کے ذریعے اپنی تیار کردہ مصنوعات کی نمائش اور فروخت کا موقع ملے گا۔ انہوں نے کہا کہ تقریب میں تقریباً 30 سے 35 خواتین کاروباری حضرات کو اسٹالز لگائے جائیں گے جس میں وہ اپنی مصنوعات کی نمائش کریں گی۔ اس کے علاوہ دونوں دن 3 خواتین ڈاکٹرز بھی موجود ہوں گی جو خواتین سے متعلق صحت سے متعلق اہم معلومات دیں گی۔ یہ تقریب چیمبر کی خواتین ونگ کے تعاون سے منعقد کی جا رہی ہے اور کوئی بھی خاتون شرکت کر سکتی ہیں، چاہے وہ
चैम्बर के मेंबर हो या ना हो। जेसीसी का अजलास ईसीएल के हेडक्वार्टर में हुआ। मीटिंग में ट्रेड यूनियन के नुमाइंदों के साथ साथ ईसीएल के आला इंतजामी ओहदेदारों ने भी शिरकत की। मीटिंग की सदारत श्री सतीश झा, चेयरमैन कम मैनेजिंग डायरेक्टर ईसीएल ने की। इंतजामिया की जानिब से मीटिंग में डायरेक्टर मोहम्मद उन्जुर आलम, डायरेक्टर मिस्टर नीलादरी राय, डॉक्टर मिस्टर गुंजन कुमार सिन्हा, डायरेक्टर प्रोजेक्ट श्री ग्रीश गोपीनाथन नायर और जनरल मैनेजर्स और मुख्तलिफ शोबा जात के सरबराहान तिजारत के सरबराहान मौजूद थे। बीएमएस की नुमाइंदगी मिस्टर अंगद पाध्याय और मिस्टर विनोद कुमार सिंह ने की और INTTUC की नुमाइंदगी मिस्टर हरिराम सिंह ने खुसूसी मदऊ के तौर पर की। दोनों फरीकों ने मीटिंग के नताइज पर उम्मीद जाहिर की और ईसीएल की ऑपरेशनल और माली कारकर्दगी को बढ़ाने और मुलाजमीन को तबई और फलाही सहूलियात को यकीनी बनाने के अपने मुश्तरका मकसद का आदा किया। आसनसोल चैम्बर ऑफ कॉमर्स का खून अतिया कैंप। आज आसनसोल चैम्बर ऑफ कॉमर्स की तरफ से आसनसोल ऑटो मार्केट के सामने एक खून अतिया कैंप का इनेकाद किया गया। इस कैंप में थैलेसीमिया में मुब्तला एक 3 साला छोटी सी बुनियादी तौर पर मौजूद थी। इस मौका पर आसनसोल शुमाली के एमएलए और रियासती वजीर मौलाए घटक, आसनसोल म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के चेयरमैन अमरनाथ चटर्जी, MMIC सोबरत अधिकारी, खून अतिया तहरीक के सरखिल परबीर धर खुसूसी तौर पर मौजूद थे। यहाँ 50 यूनिट खून जमा करने का हदफ मुकर्रर किया गया। गर्मी के पेश नज़र इस तकरीब का इनेकाद किया गया ताकि आसनसोल डिस्ट्रिक्ट अस्पताल के ब्लड बैंक में खून की कमी ना हो। बेंगलुरु में आरसीबी के जश्न के दौरान भगदड़ पर विराट कोहली के खिलाफ शिकायत। अपनी शिकायत में समाजी कारकुन HM वेंकटेश ने भगदड़ के लिए विराट कोहली को जिम्मेदार ठहराया। उनकी शिकायत पर अभी तक कोई FI दर्ज नहीं की गई है। क्रिकेटर विराट कोहली के खिलाफ जुमा को बेंगलुरु के चिन्नास्वामी स्टेडियम में भगदड़ के सिलसिले में एक शिकायत दर्ज की गई थी, जिसमें 4 जून को 11 लोगों की जान गई थी। चीफ मिनिस्टर सुद्दारामैया पंडाल हजूम के साइज को संभाल नहीं सका। उन्होंने मजीद कहा कि स्टेडियम की गुंजाइश 35,000 थी, लेकिन तकरीबात के लिए 2 से 3 लाख लोग आए थे। रियासती हुकूमत ने सानहा की तहकीकात के लिए हाई कोर्ट के रिटायर्ड जज जस्टिस जॉन माइकल डी कन्हा की क़यादत में एक रुकनी तहकीकाती कमीशन मुकर्रर किया है। बनपुर इस्को फैक्ट्री कॉन्ट्रैक्ट वर्कर्स तनख्वाह समेत मुतअद्दिद मुतालबात के साथ अशोक रुद्रा की क़यादत में वफ़द महकमा लेबर के कमिश्नर से AMC तृणमूल कांग्रेस के काउंसिलर अशोक रुद्रा की क़यादत में एक वफ़द ने जुमा को आसनसोल के कन्यापुर में लेबर डिपार्टमेंट के सेंट्रल रीजनल कमिश्नर से मुलाकात की। कई मसाइल पर उनके दरमियान मीटिंग भी हुई। बरनपुर सेल ISP या इस्को फैक्ट्री के आसपास के 22 वार्डों के काउंसिलर्स और 3 बोरो चेयरमैन मीटिंग में मौजूद थे। बाद में अशोक रुद्रा ने कहा कि सेल ISP के मगरबी बर्दमान ज़िला के 3 फैक्ट्रियां हैं, लेकिन उनमें बरनपुर में सेल ISP के कॉन्ट्रैक्ट वर्कर्स को सबसे कम तनख्वाह मिलती है। ये मामला सेंट्रल रीजनल कमिश्नर के सामने उठाया गया है। साथ ही उन्होंने कहा कि सेल ISP की जदीदकारी बहुत जल्द होने वाली है। भर्ती के दौरान मुकामी नौजवानों को तरजीह देने का मुतालबा किया गया। तालिब इल्म की खुदकुशी।
عمران پر جنسی ہراساں اور بلیک میل کرنے کا الزام، پولیس نے تفتیش شروع کر دی۔ آسنسول کے 9ویں جماعت کے طالب علم کی خودکشی کے معاملے میں سنسنی خیز معلومات اور الزام سامنے آیا ہے۔ مغربی بردمان ضلع میں رام کرشن مشن نے یہ الزام لگایا ہے کہ معاملہ کو تحریری طور پر آسنسول نارتھ پولیس اسٹیشن کو سونپ دیا ہے۔ یہ معلوم ہوا ہے کہ آسنسول کے ریل پار علاقے سے طالب علم کو سڑک پر آنے کے بعد اور اس کے ساتھ جنسی زیادتی کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ نوجوان نے اس واقعے کی تصویر اپنے موبائل فون میں محفوظ کر لیا تھا۔ اس نے یہ تصویر فیملی طیاروں پر عام کرنے کے لیے سدھاکر کے طالب علم سے بلیک میل اور پیسے بٹورنا شروع کر دیے۔ اسی جوڑے کی وجہ سے طالب علم نے تحریری شکایت کے بعد خودکشی کا انتہائی قدم اٹھایا۔ آسنسول NULM میں بدعنوانی، منصفانہ تحقیقات، بی جے پی کے کیشنندو مکھرجی کا الزام۔ بی جے پی لیڈر کیشنندو مکھرجی نے آج کوٹ ماڈل علاقے میں واقع اپنے دفتر میں منعقد ایک پریس کانفرنس میں آسنسول میونسپل کارپوریشن پر بدعنوانی کے سنگین الزامات لگائے۔ انہوں نے کہا کہ بدعنوانی اور آسنسول میونسپل کارپوریشن اب مترادف ہو گئے ہیں۔ مکھرجی نے دعویٰ کیا کہ میونسپل کارپوریشن کا کوئی محکمہ بدعنوانی سے محفوظ نہیں ہے۔ انہوں نے خاص طور پر نیشنل اربن لیلی ہیڈ مشن محکمہ میں بے ضابطگیوں کا الزام لگایا۔ یہ مرکزی حکومت کی ایک اسکیم ہے جو خود انحصاری فارمز کی حمایت کر کے خود انحصار ہندوستان کے مقصد کو فروغ دیتی ہے۔ مکھرجی نے NULM کے تحت ٹینڈر کے عمل میں بڑے پیمانے پر دھاندلی کی غیر جانبدارانہ جانچ کا مطالبہ کرتے ہوئے دعویٰ کیا کہ جانچ سے ٹینڈر گھوٹالہ کی حقیقت سامنے آئے گی۔ بی جے پی لیڈر نے کہا کہ ماضی میں ٹینڈر حاصل کرنے والی ایک تنظیم کی طرف سے ایک RTI دائر کی گئی تھی جس میں دھاندلی کا انکشاف ہوا تھا۔ انہوں نے الزام لگایا کہ NULM کے تحت اسکول ڈریس، سوان برہار گوشتیوں کے تیار کرنے کا دعویٰ کیا جاتا ہے، لیکن حقیقت میں کپڑے کسی نہ کسی ایجنسی سے خریدے جاتے ہیں اور سوان برہار گوشتیاں صرف کاغذ پر موجود ہیں۔ اب ہے سمے مومنٹ کے SMS کا۔ This Eid al-Adha bring peace, happiness and prosperity to everyone. دعا ہے کہ یہ عید الاضحیٰ سب کے لیے امن کی خوشیاں اور خوشحالی لائے۔ برائے مہربانی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ دیگر اشتہارات کے لیے دیے گئے نمبروں پر رابطہ قائم کریں۔